कंवर दिलशाद साहब, ये जरा फरमाइएगा कि इस वक्त खान साहब के ऐलान के बाद सिचुएशन आपकी नजर में कुछ ज्यादा गंभीर नहीं होगी है, काफी कॉम्प्लिकेटेड हो गई है, या इट इज वेरी सिंपल? देखिए, इमरान खान साहब ने जो एक तहरीक चलाई हुई है, उनको नाम उन्होंने रखा हुआ है आज़ादी मार्च, लेकिन हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से उनको नाम होते थे इंतखाबी मार्च। तो देख, बहरहाल उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू, उनका अपना नैरेटिव है, बयानिया है, मुल्क के नेशनल लीडर है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि वो 1 महीने से वो तहरीक लेके चले हुए हैं, उसमें उन पर हमला भी हो गया, जख्मी भी हो गए, अल्लाह ताला ने उनकी जिंदगी बचा दी। तो वो सारी चीजें हमारे सामने। अब जब ये इस्लामाबाद आए, ठीक है, बहुत बड़ा कामयाब लॉन्ग मार्च रहा है और तकरीबन तादाद हमें बहुत तादाद थी, तवक्को से ज्यादा तादाद आई है इन हालात के तहत। लेकिन इसके बावजूद इसके बाद के पास क्या बयानिया रह गया था? तमाम बातें तो वो 1 महीने से वो मुसलसल कह रहे थे। कभी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात हो रही है या और इदारों के खिलाफ बात हो रही है, इलेक्शन कमीशन को भी तनकीद का निशाना बनाया गया। हर तरह से उन्होंने तमाम ऑप्शन इख्तियार कर लिया था। हमारा पॉइंट था, अब उनके पास एक ही ऑप्शन रह गया है कि वो कौमी सूबाई असम्बली पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की जो असम्बली है, उसको वो तहरील करने का वो ऐलान कर दें। तो वो खुशकिस्मती से जो हमारा जो तजिया था वो दुरुस्त साबित हो गया और उसी तरह से उन्होंने वो बयान जारी कर दिया। लेकिन एक इसके साथ साथ जो वफाकी हुकूमत के बाद वज़रा बशमूल वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वो ये मुसलसल कह रहे थे, जी आप हम तो असम्बलियाँ डिसॉल्व कर देंगे, पहले आप अपने दोनों सूबों की असम्बलियाँ डिसॉल्व करें। तो वो भी वो बार बार मुतालबा करते, उस पर भी इमरान खान साहब ने ऐलान कर दिया। अब ये परवेज इलाही साहब का ये बिल्कुल प्रेरोगेटिव है, उनके पास इख्तियार है आईनी तौर पर वो असेंबली डिसॉल्व करनी की एडवाइस। सर, ये डिसॉल्व करने का ऐलान किया उन्होंने खान साहब ने या इस्तीफों का, ये जरा आप क्लैरिफाई कर दीजिएगा। नहीं, देखो, उसने ऐलान जो किया है वो 2 ऑप्शन दिए। उन्होंने ये कहा कि या तो हम असेंबली से निकल जाएंगे या हम तहरीर कर देंगे। ठीक है, अब ये फैसला उन्होंने करना है कि इस्तीफे देने हैं या असेंबली तहरीर करनी है। तो बहरहाल उनका ये पंजाब के वज़ीर-ए-आला का ये पॉइंट ऑफ व्यू है, वो दे सकते हैं एडवाइस। लेकिन जो एक बड़ा बारीक नुक्ता है जो हमारे दोस्तों की खिदमत में अर्ज करूं कि ये जो परवेज इलाही साहब जो हैं, ये 10 सूबाई असम्बली के मेंबर हैं मुस्लिम लीग क्यू के। इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में पाकिस्तान मुस्लिम लीग लिखा हुआ है। तो वहां उन्होंने ये 10 मेंबर में 2 बाप बेटा निकाल दें तो बाकी वो 8 रह जाते हैं। तो 8 जो अब तक वो का जो पार्लिमानी लीडर जो है, पार्लियामेंट लीडर जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पार्लियामेंट लीडर की बड़ी अहमियत बताई है, उसकी उनके सामने सदर पार्टी का कोई हैसियत नहीं। अब अगर उनकी मशावरत से ही वो गवर्नर पंजाब को भेजेंगे रेफरेंस एडवाइस। इसी तरह पीटीआई का पार्लियामेंट लीडर भी मौजूद है, लेकिन परवेज मुशर्रफ की पार्टी का जो पार्लियामेंट लीडर है उसकी मशावरत लाजमी है। ये बात अहम है। अब अगर उनकी मशावरत के बगैर इन्होंने रेफरेंस भिजवा दिया गवर्नर पंजाब को, ये 8 मेंबर चले गए गवर्नर के पास कि जनाब हमारी मशावरत के बगैर रेफरेंस आ गया है, एडवाइस आ गई, हम इसको नहीं मानते, तो गवर्नर वापस भेज देगा। एक पॉइंट। और दूसरा पॉइंट, वफाकी हुकूमत के पास एक पॉइंट है, वो पॉइंट ये है कि ये गवर्नर पंजाब को ये कहें कि जनाब आप परवेज इलाही साहब से एतमाद का वोट किया जाए। तो यहाँ हमारी नजर में जब परवेज इलाही साहब से एतमाद का वोट लेने का गवर्नर एडवाइस भेजेगा तो परवेज इलाही साहब के जो 8 मेंबर है, हमारी इतला के मुताबिक चौधरी शुजात साहब उस पर काम कर रहे हैं, वो परवेज इलाही के खिलाफ जाएंगे। उसको परवेज इलाही को भी इतराफ होना चाहिए, पर चौधरी शुजात बहुत इस पर काम कर रहे हैं उनकी बुजुर्गी को देखते हुए। अब वो अगर 8 मेंबरों ने परवेज इलाही के खिलाफ एतमाद का वोट ना दिया तो परवेज इलाही साहब अपनी वजारत से महरूम हो जाएंगे। तो ये सारी चीजें हैं, ये सियासत का खेल है, जमहूरी अमल है। बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। अच्छा, जरा हम नुक्ता नजर ले लेते हैं इस पर उस्मान डार साहब का भी, लेकिन जरा ये सुनवा दें कि राना सनाउल्लाह साहब ने गुज़िश्ता रोज हमसे भी बात की थी और उन्होंने कहा कि उन्हें शक है कि ये परवेज इलाही साहब नहीं तोड़ेंगे असेंबली और नहीं जाएंगे तहलील करने की तरफ। और दूसरी जानिब एहसन इकबाल साहब भी कुछ ऐसा ही मौक़िफ़ रखते हैं। पहले आपको जरा वो सुनवाते हैं, फिर डार साहब से इस पर बात करेंगे। ये सब आपने इस्तीफों का कहा जरूर है, लेकिन मुझे यकीन है कि आप इस बात पर भी यू टर्न ले लेंगे और आप इस्तीफे भी नहीं दे पाएंगे। अच्छा जी, डार साहब, आपने सुना कि आपकी जानिब से, खान साहब की जानिब से ऐलान तो किया गया, लेकिन अब मुशावरत की जो बातें हो रही हैं, जिस तरह की चीजें सामने आ रही हैं, वो तो कहते हैं कि ये तो इस पे भी यू टर्न ले लेंगे।
اشفاق، کل کا جب سے کپتان نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کی بات کی ہے یا اسمبلیوں سے نکلنے کی بات کی ہے، اگر آپ پی ڈی ایم کی شکلیں دیکھیں کس طرح سے یہ ذہنی دباؤ کا شکار ہیں. پہلے تقریباً پاکستانیوں ہر ٹاک شو میں یہ گلا پھاڑ کے کہتے تھے جی اپنی صوبائی اسمبلیوں سے استعفے دے دیں یا صوبائی اسمبلیاں تحلیل کر دیں تو ہم الیکشن کی طرف چلے جائیں گے. تو کل کتنی گھبراہٹ ان کے چہرے پہ نظر آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کل جو عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا وہ ملک اور قوم کے لیے بہترین فیصلہ تھا، زبردست فیصلہ تھا. دیکھیں میں چونکہ میں وہاں تھا اور تاحد نگاہ جہاں بھی ہم دیکھ رہے تھے لوگ ہی لوگ تھے. ایون جی ٹی روڈ پہ موٹر وے پہ گاڑیاں سٹک تھیں، پھنسی ہوئی تھیں، وہاں آ نہیں پائے، اتنی زیادہ تعداد میں لوگ آئے تھے. ایک لمحے کے لیے آپ کے ویورز کے سامنے سوال رکھتا ہوں، آپ کے سامنے سوال رکھتا ہوں، ایک لمحے کے لیے اگر میرے لیڈر عمران خان کل ہمیں کہتے کہ آپ لوگوں نے اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے، یہ جتنے بھی کنٹینر اس بزدل وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے لگا رکھے تھے یہ سب بہا کے لے جانے تھے عوام کے سمندر نے. اور پھر کیا ہونا تھا؟ پھر پاکستان میں وہ ویژولز ہونے تھے پاکستانیوں جو سری لنکا میں تھے. ان عظیم پاکستانیوں نے کیا کرنا تھا؟ جس طرح سری لنکا میں پرائم منسٹر ہاؤس پہ قبضہ ہو گیا، سڑکوں پہ آگے جلاؤ گراؤ ہو گیا. اصولی دیکھیں اگر یہ پی ڈی ایم تو یہی چاہتی ہے، ملک کو انارکی کی طرف لے کے جانا چاہتے تھے. یہ تو ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے، یہ تو چاہتے تھے گولیاں چلے. لیکن وہ تو اب ڈاکٹر صاحب وہ تو تانے دے رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ جتنی چیزیں چاہتے تھے، الیکشن کی تاریخ چاہتے تھے وہ نہیں ملی، وہ تعیناتیوں کے حوالے سے اپنا انٹرفیئرنس چاہتے تھے وہ نہیں ہوا، وہ چاہتے تھے کہ جی یہ وزیر اعظم صاحب استعفیٰ دے دیں وہ نہیں ہوا، استعفیٰ لینے آئے تھے خود دے کے چلے گئے. دیکھیں اشفاق، کل عمران خان نے ایک بڑی زبردست بات کہی. میرے لیڈر نے کہا کہ میری ساری 26 سال کی سیاست آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب عمران خان نے اسلام آباد کے لیے کہا آپ اگر دکھا سکیں قوم کو، تو کس طرح سے پبلک میں سے رسپانس تھا. لوگ تالیاں بجا رہے تھے، لوگ تیار تھے. کل لوگ بنیادی طور پہ گھروں سے اسلام آباد جانے کے لیے آئے تھے. یہ ہے وہ لیڈر جو ملک کا سوچتا ہے، یہ ہے وہ لیڈر جو آنے والی نسلوں کا سوچتا ہے. اپنی سیاست کے لیے پاکستان کو آگ میں نہیں دھکیلنا چاہتا عمران خان. اگر عمران خان صاحب کل چاہتے تو پاکستان کے حالات بگڑ سکتے تھے. جیسے میں نے آپ کو کہا لاکھوں کی تعداد میں یہ جو پاکستانی آئے تھے، پھر انہوں نے اسلام آباد کی سڑکوں پہ ہونا تھا. ہم ایک there is no turning back from that. اب اس سے واپسی کوئی بھی نہیں ہے. دیکھیں ہاں بالکل بھی نہیں ہوگا کہ اس سے پیچھے جائیں. دیکھیں بالکل واپسی نہیں ہے. اشفاق بات سمجھنے کی ضرورت ہے. آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ایک جمہوری اور پولیٹیکل پارٹی ایک خاص حد تک پریشر ڈال سکتی ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے ملک میں جلاؤ گراؤ. جیسے میں نے سری لنکا کی بات کیا، عمران خان کے پاس آخری کارڈ عمران خان کے پاس ہی تھا. اگر میرے آپ مختلف ٹاک شوز دیکھیں تو میں نے بار بار ایک بات کہی کہ عمران خان کے پاس پلان اے بی سی ڈی تک کا ہے. اور یہ پی ڈی ایم سوچ رہی تھی کہ آئیں گے، جلاؤ گراؤ ہوگا، شیلنگ ہوگی، ربڑ کی گولیاں چلیں گی، لاٹھی چارج ہوگا، اور ملک میں جیسے یہ انارکی جس دن کے یہ آئے ہیں. پاکستان تو اب دیکھ لیں کس طرف جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا بڑا زبردست فیصلہ ہے اور کوئی غلط فہمی میں نہ رہے. سی ایم پنجاب چوری پرویز لائی عمران خان صاحب کے ساتھ آن بورڈ ہیں اور ان کا تو اب بیان سامنے آ چکا ہے کہ جب عمران خان کہیں گے میں اسمبلیاں توڑ دوں گا. تو یہ کس طرح کے مختلف بیانات دے رہے ہیں جی پرویز لائی؟ ان کی حالت قابل رحم ہے. یہ بھیک مانگ رہے ہیں میرے لیڈر عمران خان سے پی ڈی ایم والے کہ نہ توڑو اسمبلیاں نہ توڑو، ہمیں 6-7 مہینے اور اس ملک کو لوٹ لینے دو، ہمیں اور مال بنا لینے دو، ہمیں اس ملک کی اور تباہی کر لینے دو. یہ عمران خان نہیں دیکھ سکتا کہ پاکستان مزید 8-9 ماہ تباہی کے راستے پہ ہو. جتنی معاشی دلشاد صاحب سے اسی بابت پوچھ لیتے ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ وہ ہمیں بہتر بتا سکتے. دلشاد